پر بلیک میجک یہ سب کرتے ہیں نا، وہ اتنے پریشان ہو رہے ہیں کہ اس کو کچھ بھی اثر کیوں نہیں ہو رہا۔ जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। जय गुरु जी संगत जी। गुरु जी के ब्लेस्ड सत्संग 7 चैनल पर आपका स्वागत है। संगत जी, आज का सत्संग जो कि इतना प्यारा है कि मैं क्या ही बोलूँ। सत्संग को पूरा सुनिएगा और गुरु जी महाराज के ब्लेसिंग्स को पूरा लीजिएगा। तो आइए सत्संग सुनते हैं आंटी जी की वाणी में। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। जय गुरु जी। ओम नमः शिवाय। शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय। गुरु जी सदा सहाय। मैं गुरु जी की बेटी हिमाचल से अपना शुक्राना सत्संग करने जा रही हूँ। आज मैं अपने गुरु महाराज के चरण कमलों में बैठ के सत्संग जो है अपना शुरू कर रही हूँ। अगर बोलने से पहले सत्संग में मेरे कोई गलती होगी तो मुझे माफ़ करना गुरु महाराज। और गुरु महाराज बोलते हैं कि तू अपना शुक्राना सत्संग किया कर, शुक्राना सत्संग किया कर। तो मैं ना सोच रही थी, फिर अचानक मेरे को अभी आया कि मैं ऐसे ही फ़ोन चलाऊंगी, और मेरे को गुरु महाराज जी भी बोलते हैं सारा दिन फ़ोन में लगी रहती है। तो मैंने पहले सोचा कि मैं गुरु महाराज जी का सत्संग कर लूँ। तो सबसे पहले तो शुक्राना मेरे गुरु महाराज, शुक्राना अनंतम अनंत अनंत अनंतम शुक्राना, जो आपने मेरे को इतना बदला कि मैं जैसे जिन लोगों ने मेरे पहले सत्संग सुने होंगे ना, तो मैं उसमें बताना चाहती हूँ कि मेरे को अब दूसरा साल हुआ है जुड़े हुए गुरु महाराज जी से। और मेरे को गुरु महाराज ने ना अंदर से इतना स्ट्रॉन्ग बनाया है कि जो मेरे को ना लोग ऐसे मतलब जो मेरे लिए, जैसे मैं जिन लोगों के लिए तरसती थी ना, आज वो मेरे लिए तरस रहे हैं। और मेरे को गुरु महाराज ने इतना स्ट्रॉन्ग बनाया है। तो अब मैं ना अपनी जैसे बोलते हैं ना कि गुरु महाराज को मतलब सब कुछ सौंप दो, फिर गुरु महाराज जी सब देख लेते हैं। तो मेरे को पहले ये लगता था कि जैसे संगत बोलती है ना पूरा सरेंडर कर दो, तो कैसे करें, मतलब क्या करें। तो ये सब जी जो कुछ भी है ना, मतलब आप सिर्फ आपसे जो मतलब नहीं होती है चीज़, आप गुरु महाराज जी को बोलो, फिर वो गुरु महाराज खुद करेंगे। तो पहले तो मेरे से कुछ भी नहीं होता था, फिर आहिस्ता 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 संगत जी आप मान नहीं सकते, आज मेरे अंदर इतना सब्र आ गया, इतना सब्र। अब मेरे को ना मतलब मैं अपने लिए जीती हूँ, मुझे किसी से कोई मतलब नहीं होता, और मेरे को अपने लिए जीना इतना अच्छा लगता है। और गुरु महाराज मेरे को ना, जैसे मैं गुरु महाराज को बोल के सोती हूँ कि गुरु महाराज मेरे को कल ना जल्दी उठना है, मेरे को ये काम है, ये काम है। तो संगत जी आप मानोगे नहीं कि मेरे को ना सुबह उसी टाइम पर मेरी नींद सच्ची में खुल जाती है। और मैं मतलब गुरु महाराज को अब जैसे कोई भी काम हो तो मैं गुरु महाराज को बता देती हूँ। तो आज भी मैंने बोला था गुरु महाराज को कि मेरे को सुबह जल्दी उठा देना, और मैं सुबह योगा कर रहा, और मतलब वो सुबह इतना अच्छा लगा उठ के ना, तो उसके लिए शुक्राना मेरे गुरु पाक। तो मैं इतनी खुश हूँ अंदर से। अभी मैं अकेली भी रहती हूँ तो मेरे को इतना सुकून मिलता है, और जब गुरबाणी शब्द सुनती हूँ ना तो उसमें इतना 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 मज़ा आता है ना मेरे को। तो भजन भी लगाती हूँ, दुर्गा जैसे अभी नवरात्रि चल रही है तो दुर्गा माता के, तो उसमें भी बहुत मज़ा आता है। जय मेरी गुरु महाराज, मेरी माता रानी, हमारे ऊपर अपना हमेशा आशीर्वाद बनाए रखना। और संगत जी मेरे को ना गुरुपा ने शिव पुराण पढ़ने की दात बख्शी थी, और आप संगत जी मानोगे नहीं, जब श्राद्ध का लास्ट दिन होता है ना, तो उसमें जो लास्ट का है उसमें श्राद्ध का वर्णन किया हुआ है शिव महापुराण में। तो मैंने जैसे मतलब मैं जब भी ये पढ़ा मैंने शिव महापुराण, तो जैसे शनि जयंती होती थी, तो जब भी मैं वो अध्याय पढ़ने लगती थी तो उसमें शनि भगवान का जैसे जन्म कैसे हुआ उसमें बारे में बताया। जैसे अभी श्राद्ध पक्ष चल रहे थे, तो जब और मेरा ना
جیسے श्राद्ध اس میں शिव महापुराण میں لاسٹ کا جو ہے ادھیائے اس میں श्राद्ध کے بارے میں بتایا گیا ہے۔ تو میری جیسے کل فرسٹ نوراترا اسٹارٹ ہونا تھا تو میری शिव महापुराण جو ہے مطلب لاسٹ श्राद्ध میں ختم ہوئی، تو میرے کو یہ بھی بہت اچھا لگا کہ گرو مہاراج تو مطلب ساکشات ہی میرے ساتھ ہے، کیونکہ گرو مہاراج کے مرضی کے بغیر تو پتا بھی نہیں ہل سکتا۔ تو میں ایسے سوچ کے حیران ہوئی کہ مطلب جیسے کہ ٹائم سا پرفیکٹ مطلب گرو مہاراج نے بنایا ہوا ہے نا، تو ایسے श्राद्ध کے ٹائم میں پوری میری شیو پران جو ختم ہو کے اگلے دن تھا کہ میں درگا ستوتی کا پاٹھ کر سکوں، تو श्राद्ध میں پورا شیو پران جو ہے ختم ہوا لاسٹ دن، اور اس میں श्राद्ध کا ہی ورنن تھا۔ تو اننتم شکرانہ میرے گرو مہاراج، میرے کو بہت خوشی ہوئی کہ گرو مہاراج میرے انگ سنگ ہے۔ اور سنگت جی، گرو مہاراج نا میرے کو جب بولتے ہیں نا کہ آپ مطلب جیسے ہم انسان ہے، تو میرے کو اب 2 سال ہو گئے ہیں نا جڑے ہوئے، تو جو میرے اوپر بلیک میجک یہ سب کرتے ہیں نا، وہ اتنے پریشان ہو رہے ہیں کہ اس کو کچھ بھی اثر کیوں نہیں ہو رہا ہے۔ پہلے تو مطلب ان کے گھر میں اتنے لڑائی جھگڑے یہ سب ہوتا تھا، اور اس کے لیے تو اننتم شکرانہ گرو مہاراج، وہ اب کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے ہیں وہ تو میں اب ان کے بارے میں سوچتی نہیں۔ اب میرے کو کوئی گرو مہاراج ایسے میسیج بھیج دینا کہ آج تیرے اوپر مصیبت آنے والی ہے، تو میں سوچتی گرو مہاراج کیا مصیبت آئے گی، آپ ہی دیکھ لو، مجھے نہیں پتا، یہ میرا کام نہیں ہے، میں ایسے بول دیتی ہوں۔ پھر اگلے پل آ جاتا ہے کہ تیرے اوپر مصیبت آنے والی تھی، میں نے اس کو ٹال دیا، تو میرے کو بڑی ہنسی آتی ہے۔ میں نے گرو مہاراج آپ ہی سب کچھ ہو، جانی جہان ہو، تو میں اب ان چیزوں میں نہیں پڑتی ہوں، اس کے لیے اننتم شکرانہ گرو پا، آپ نے میرا ہاتھ تھاما۔ اور سنگت جی، دوسری بات جیسے گرو مہاراج میرے کو میسیج دیتے ہیں کہ جیسے مطلب ایک ہی میسیج آیا اگر کہ آج میں تیرے کو جوت میں درشن دوں گا، تو مطلب وہ سچی میں ہوتا ہے۔ اور میرے کو اتنے زیادہ گرو مہاراج نا فلاور کے درشن دیتے ہیں جوت میں، میرے کو اتنی ہنسی آتی ہے۔ ایک دن نا میرے دانت میں درد تھا، مطلب پرسوں کی بات ہے، تو میں اپنا دانت جو ہے وہ ڈینٹسٹ کے پاس دکھانے کے لیے گئی تھی، تو میں نے نا پورا کام کیا، اور میرے کو جھاڑو جلدی جلدی میں جھاڑو لگانا رہ گیا۔ میں نے سوچا مرنے دیتی ہوں، اب جاتی ہوں ڈاکٹر کے پاس۔ پھر بچے کے ایگزام لگے ہوئے تھے، تو بچے نے بھی جلدی آ جانا تھا، گھر میں تو سنبھالنے والا کوئی بھی نہیں ہے، تو میں صرف گرو مہاراج کا نام لیا، جتنا کام تھا وہ کیا تھوڑا بہت، اور میں نکل گئی ڈاکٹر کے پاس۔ پھر میں نے بولا گرو مہاراج آپ میرے ساتھ چلنا، آپ دیکھ لو، اب تو 1 ہی گھنٹہ بچا ہے، اب جو ہوگا۔ اور میں سنگت جی وہاں گئی، اور میری فٹافٹ سے پرچی وغیرہ بن کے وہ ڈینٹسٹ نے سب کچھ کر کے میں واپس آ گئی۔ اور پھر اس دن میرے کو میسیج آیا کہ میں نا تیرے کو آج جوت میں درشن دوں گا، تو میں نے تو جھاڑو بھی لگایا تھا گھر میں، تو اتنا مطلب گند نہیں، پر فرش میں تھوڑا تھوڑا ایسا گند سا لگ رہا تھا۔ تو میں نا اتنی مطلب میرے کو اتنا سا عجیب لگا کہ گرو مہاراج تو ایسے، اب میں یہ سوچتی ہوں کہ بندے کو نا دل کا صاف ہونا چاہیے، مطلب گرو مہاراج جی ہمارے بھاو دیکھتے ہیں، ان کو نہیں مطلب صاف صفائی تو ضروری ہے، ہم کو مطلب کرنی چاہیے، بٹ گرو مہاراج پتہ نہیں ہمارے کون سے کشٹ کاٹتے ہیں۔ تو میں میسیج کو نا میں پڑھ کے مطلب میں اتنی خوش ہوئی کہ گرو مہاراج آپ تو سچی میں جو بولتے ہو آپ وہ کرتے ہی کرتے ہو۔ جب اگر بولتے ہیں گرو مہاراج کہ آج میں تیرے کو سپنے میں درشن دوں گا، تو وہ دیتے ہی دیتے ہیں، اور اس کے لیے تو اننت شکرانہ۔ میں اب ایسے سوچتی ہوں کہ ہم کن ایسے لوگوں کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں، اور پڑے بھی کیوں ہیں، سیدھی سی بات ہے، جو ہمارا مطلب ہے کوئی کام اگر نہیں، اب دنیا میں ہم سبھی کو تو خوش رکھ نہیں سکتے، سیدھی سی بات ہے، تو میں اپنا کام کرتی ہوں، اور میرے کو نا بس یہ گرو مہاراج میں بس میرے کو اتنا آنند آتا ہے نا زندگی میں، کبھی میں نے سوچا بھی نہیں تھا کہ میں بھی اپنی زندگی اتنی مطلب میں اندر سے اتنی اسٹرانگ بن گئی ہوں نا، کہ جو میرے کو دیکھ کے ایسے وہ کرتے تھے نا، وہ ابھی وہ سب دیکھ کے میرے کو اتنے حیرانی سے وہ مطلب خود چاہتے ہیں کہ وہ چاہتے ہیں کہ میں ان سے بات کروں، وہ میرے لیے ترس رہے ہیں، تو اس کے لیے اننتم شکرانہ گرو مہاراج جی، اننتم شکرانہ جو میرے
जो हस्बैंड है, अब उनको भी बातों का रियलाइज़ हो रहा है कि मैंने इसके साथ बहुत गलत किया था। अब वो भी पछता रहे हैं, बट मेरे को बहुत अच्छा लगा कि गुरुजी ने मेरे को अंदर से इतना स्ट्रॉन्ग बनाया। संगत जी, गुरु महाराज मतलब सच्ची में शिव जी भगवान जी हैं, और मैं बहुत खुश हूँ गुरु महाराज से जुड़ के। मैं कभी सोचा भी नहीं था कि मैं कभी अपने आप को बदल पाऊँगी इस माहौल में। मेरे को बहुत मज़ा आता है। मैं अकेले में होती हूँ तो मेरे को तो बड़ा ही मज़ा आता है तब। अब मेरे को लोगों से ज़्यादा घुलना मिलना भी अच्छा नहीं लगता। उसके लिए अनंतम अनंत अनंतम शुक्राना मेरे गुरु महाराज जी। और गुरु महाराज, मेरे ना एक दिन दाँत में दर्द हो रहा था, जैसे संगत जी मैंने बताया ना, तो मैं पहले तो मैं डॉक्टर के पास नहीं गई। तो मैंने एक दिन, मेरे को दर्द हो रहा था, मैंने ऐसे जोत बाती की और मैं गुरु महाराज को बोला, गुरु महाराज मेरे दर्द हो रहा है दांत में, इसको थोड़ा ना कम कर दो, ऐसे ठीक ही कर दो। तो फिर मतलब वो भी मेरा ठीक हो गया। फिर अगले दिन मैं, इतनी भी दर्द नहीं हो रही है, पर फिर मैंने सोचा निकलवा ही देती हूँ, क्योंकि वो दांत पूरा ख़राब हो गया है ना। तो उसके लिए अनंतम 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 मेरे शुक्राना गुरु महाराज। मेरी माता रानी जो मेरे घर पधारे हुए हैं, उनका अनंतम शुक्राना। मेरे को इतना कुछ दिया, इतना कुछ, मतलब मैं किसी चीज़ के लिए भी नहीं तरसती हूँ। बस एक जो मेरे हस्बैंड के ऊपर वो ब्लैक मैजिक करते हैं, तो अब गुरु महाराज जी को तो सब पता है। तो गुरु महाराज, मैं आपसे ही अरदास करती हूँ अपने हस्बैंड के लिए कि उनको भी सद्बुद्धि बख्शना। जो उनके ऊपर ब्लैक मैजिक करते हैं उनको तो आप बख्शो ही बख्शो, पर अब उनको तो इतना पता चल ही गया होगा कि ब्लैक मैजिक करने से कुछ नहीं होगा। तो मेरे हस्बैंड जो है ना, तो ऐसे बीच में फंसे हुए हैं, जैसे वो होता है ना, वो ना मतलब ऐसे लोग बोलते हैं ना कि शादी के बाद लड़कियों का जीना बहुत ख़राब होता है। तो मैं ऐसे मानती हूँ, चलो लड़कियों का तो होता ही है, बट जो इंसान आपको चाहता है ना, तो वो ना आपके बारे में कुछ बोल सकता है, ना अपनी मम्मी या फैमिली के बारे में बोल सकता है। तो वो अकेले इतना, मतलब मैं देखती हूँ वो अकेले इतना रोते हैं ना। तो गुरु महाराज शक्ति बख्शना मेरे मालिक, और उनको भी मतलब सद्बुद्धि देना। वो जो हमारे बीच लड़ाई झगड़े करवा रहे हैं, उनको मतलब पैसों के लिए ये सब करवा रहे हैं। तो अब इसके बारे में तो मैं कुछ ज़्यादा जानती भी नहीं। और गुरु महाराज बोलते हैं कि वही चुगली मत किया करो, तो गुरु महाराज मैं तो करती हूँ, सीधी सी बात है। तो मैं यही चाहती हूँ कि अब आप ना मेरे को उससे भी बचाओ कि मैं किसी की चुगली ना करूँ, और अपने मतलब अपने कीर्तन में अपना ध्यान लगाऊँ। तो और मेरे हस्बैंड के लिए अरदास है, मेरे गुरु महाराज हमारे लिए इतनी मेहनत करते हैं दिन रात ना। उनका स्वास्थ्य जो है, उनको हेल्दी वेल्दी रखना, सब कुछ मालिक हमारे जैसे मेरे ऊपर अपनी कृपा बना के रखे। और गुरु बाबा बोलते हैं ना, भाई मैंने तेरे घर के जितने भी सदस्य हैं उनके साथ हूँ, तो गुरु महाराज साथ ही रहना। जैसे मेरे हस्बैंड आपके मतलब पूजा पाठ करते हैं, वो गुरु महाराज को नहीं मानते हैं, पर जो गुरु महाराज बोलते हैं ना कि भाई आप जिस भी देवता की पूजा करते हो, उसमें वो तो हमें भी पता है कि सब में मतलब शिव जी भगवान है। तो वो बहुत ज़्यादा शायद हम इसी वजह से बचे हुए हैं कि मेरे हस्बैंड भी बहुत ज़्यादा पूजा पाठ करते हैं अपनी कुल देवी माँ की। तो मैं तो इतना नहीं करती थी पहले, अभी मैं गुरु महाराज जी से जुड़ी हूँ तो तब कर रही हूँ। तो मैं गुरु महाराज से अरदास करती हूँ, अपनी कुल देवी माता से अरदास करती हूँ, मेरे हस्बैंड के अंग संग रहना। जो हमारे बीच लड़ाई झगड़े हो रहे हैं ना ब्लैक मैजिक के कारण, वो सारे ख़त्म करें, क्योंकि हम मतलब मैं तो इतनी स्ट्रॉन्ग बन गई हूँ कि अब मेरे को नहीं फ़र्क पड़ता है। पर वो ना बीच में इतना वो हो गए हैं कि उनको इतना अकेलापन होता है। अब आप सोचो, कोई बंदा कमा के घर आ रहा है और उससे कोई मतलब पानी तक भी ना पूछे और बात तक ना करे, तो उसको कैसा फील होता है कि पूरा दिन भर बंदा काम करके और खुद खाना ले और ये सब हो रहा है। तो उसके लिए मैं अब कुछ भी नहीं कर सकती। अब गुरु महाराज आप ही आगे रास्ता निकालना। और गुरु बा मेरे को बोलते हैं जो कुछ भी हो रहा है वो मेरी मर्जी से हो रहा है। अब गुरु बा मेरे को नहीं पता इसमें क्या चल रहा है, तो उसके लिए
آپ سب اب دیکھ لینا اپنے حساب سے، گرو پر ان کے ساتھ رہنا، بس ہماری مطلب ہمارے انگ سنگی رہنا، ہمارے گھر میں آپ براجمان ہو، ہمیں کبھی بھی چھوڑ کے مت جانا، کیا پتہ ہم آگے چل کے ہماری مطلب کل کچھ خراب ہو جائے۔ بندے کو ہوتا ہی ہے کہ بہت سارے پیسے یا مطلب فیسلٹی ملتی ہے تو اس کو تھوڑا بہت ہو ہی جاتا ہے، تو اس کے لیے میرے کو معاف کرنا گرو مہاراج۔ میں اگر ایسی غلطی کروں تو آپ میرے کو کبھی بھی مت چھوڑنا گرو مہاراج، ہمارے اوپر کرپا برسائے رکھنا مالک۔ ابھی میں اپنا شکرانہ سے ہاں گرو اور سنگت جی، میرے کو ایک اور بات آئی، میرے کو نا گرو نا ایک بلیک سی بٹر فلائی کے روپ میں درشن دیتے ہیں، اور اتنے فاسٹ آ کے ایسے چکر لگا کے یا میرے سائڈ سے نکلتے ہیں، تو گرو پاپا پتہ نہیں میرے کتنے کشٹ لے کے جا رہے ہیں، تو اس کے لیے انتم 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 شکرانہ۔ میرے کو آپ صبح اٹھاتے ہو، میرے کو کام کرواتے ہو، میرے کھانے پینے مطلب جو کچھ بھی ہماری روٹین ہے سب کے لیے شکرانہ میرے گرو مہاراج۔ ہم بس اتنی داد بخشو کہ ہم اپنی ہر سامنے آپ کا سمرن کریں گرو مہاراج، آپ کا سمرن کرنے۔ جے میرے گرو پا، جے میرے گرو پا، میرے اوپر اتنا مطلب مہروں والا ہاتھ رکھا، اور میرے کو پتہ ہے اگر گرو پا میری زندگی میں نہیں آتے تو میں کب تک ختم ہو گئی ہوتی۔ اور سنگت جی، میرے چھوٹا سا بچہ ہے، 3 سال کا، وہ اسکول جاتا ہے، اور وہ پہلے لکھ نہیں رہا تھا، وہ اب لکھنے لگ پڑا، تو میرے کو تو اس کے لیے بہت ہی وہ ہے، خوشی ہے، اس کے لیے بھی انتم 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 شکرانہ گرو مہاراج۔ اپنے بچوں پہ ایسے مہر بنائے رکھنا۔ میں اپنا شکرانہ ستسنگ یہیں ختم کر رہی ہوں سنگت جی، اگر میرے سے کوئی بھی غلطی ہوگی تو مجھے معاف کرنا سنگت جی۔ میں اپنا شکرانہ ستسنگ گرو منتر جاپ سے سماپت کروں گی۔ اوم نمہ شیوائے، شیو جی سدا سہائے، اوم نمہ شیوائے، میرے گرو جی سدا سہائے، ہر ہر مہادیو، جے شیو شمبھو۔